एंटी नारकोटिक्स फोर्स हो या एफआईए हो, पीपीएससी का एग्जाम हो या एफपीएससी का एग्जाम हो, एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स का एग्जाम हो या पुलिस के हवाले से, पैरा के हवाले से, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के हवाले से, कोई भी डिपार्टमेंट हो, पीपीएससी या एफपीएससी की तरफ से 16 स्केल पे, 17 स्केल पे, इवन के 9 स्केल पे, 11 स्केल पे, 14 स्केल पे या 18 स्केल तक का भी कोई एग्जाम हो, जीके का जिसमें पेपर हो, तो उसमें इस्लामिक स्टडीज़ जो है बड़ा क्रूशल रोल प्ले करती है। इस्लामिक स्टडीज़ के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ की पे मबनी ये वीडियो लेक्चर जो है वो आपके लिए वन पेपर जो जीके का पेपर है उसकी तैयारी के लिए बड़ा यूजफुल साबित होगा। लेट्स हैव अ स्टार्ट। टू मेक इट मोर विजिबल टू यू, आई एम मूविंग इट एंड जूमिंग इट आउट। तो पहला जो वन लाइनर है वो है कि हुदैबिया पीस डॉक्यूमेंट जो था वो मुसलमानों की तरफ से किसने लिखा था। हुदैबिया का जो सुलह हुदैबिया का जो पीस डॉक्यूमेंट था वो मुसलमानों की तरफ से हजरत अली बिन अबी तालिब ने लिखा था। दूसरा वन लाइनर है कि हदीस तकरीरी से क्या मुराद है। हदीस तकरीरी ये होती है कि जब आप सल्लम के किसी साथी ने कोई काम किया और आप सल्लम खामोश रहे, दैट इज कॉल्ड द साइलेंस ऑफ पैसेंजर ऑफ अल्लाह ऑन द वर्क ऑफ ए कंपेनियन। कुछ कामों के ऊपर आप सल्लम ने इनकार किया कि नहीं करें, कुछ कामों पे आप सल्लम ने कहा कि असबात में सर हिलाया कि हाँ करें, और कुछ कामों के ऊपर जो आप सल्लम ने देखे और आप सल्लम खामोश रहे, उसको हम कहते हैं हदीस तकरीरी। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है द बेसिक ऑब्लिगेटरी एक्शन ऑफ हज। हज के अंदर ज़रूरी रुकन जो है वो कौन सा है, तो वो है वकूफ़ अरफा, अरफात के मकाम पे रुकना, वक्फ वक्फ करना। उसके बाद कहते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दार अरकम वाज लोकेटेड इन, दार अरकम कहाँ पे था। दार कहते हैं घर को, अरकम, अरकम बेसिकली एक साबी था, उसके घर को अंदर ये एक ठिकाना था। तो दार अरकम एक बेसिकली मक्का में था, पूछा गया कि वो कहाँ पे था। और ये जो पहले पहले लोग मुसलमान हुए उनके लिए गैदरिंग की एक प्लेस बनी। तो ये एक साहबी अरकम जो था उसके पास बहुत सारे घर थे, उसका एक जो घर था वो सीक्रेट जो प्रोपेगेशन है, लोगों के मिलने की एक गैदरिंग की एक प्लेस बना, जिसका एक दरवाज़ा जो था वो बाकी साहबी, बाकी पड़ोसियों से छुपा हुआ था। तो बड़ी एक सीक्रेट प्लेस था ये। अरकम एक साहबी था, उसने प्रोवाइड की, और ये दार अरकम मक्का में था। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू whom डिड हारून और रशीद गिव द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ राइटिंग अ बुक ऑन फाइनेंस। जो खलीफा हारून और रशीद था उसने किसको ये जिम्मेदारी दी कि आप फाइनेंस के ऊपर एक किताब लिखें। तो हारून और रशीद ने बेसिकली इमाम अबू यूसुफ को ये जिम्मेदारी दी कि आप फाइनेंस के ऊपर एक किताब लिखें। तो शेख अली हजवेरी, दाता गंज बख्श जिसे कहते हैं, लाहौर में जिनका मज़ार है, दरबार है, वो लाहौर में जब आए तो वो किस के पीरियड के अंदर आए, किस बादशाह के दौर में आए, तो वो मसूद गजनवी के दौर में, मसूद गजनवी के दौर में शेख अली हजवेरी, जो जिनका असल नाम उस्मान था, वो लाहौर में मसूद गजनी के दौर में आए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हु वाज द फर्स्ट टू ट्रीट हिंदूज एज पीपल ऑफ द बुक इन हिज टाइम। वो कौन था जिसने अपने दौर में हिंदुओं को अहले किताब के तौर पे ट्रीट किया, तो वो था मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम ने अपने अहद हुकूमत में अपने दौर में हिंदुओं को बतौर पर पीपल ऑफ द बुक के, वो अहले किताब है उनके तौर पे, अहले किताब के तौर पर उनको ट्रीट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है द मैसेंजर ऑफ अल्लाह स्टूड इन द रिस्पेक्ट ऑफ फॉर द फनरल ऑफ, कि आप सल्लम जो थे हमारे नबी आखिरुज़्ज़मा, वो एक शख्स के जनाजे की के एहतराम में खड़े हो गए। वो शख्स कौन था, बेसिकली वो एक जीव था, यानी कि वो एक यहूदी था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शेख अहमद सरहंदीज लाइन ऑफ सूफीज़म। शेख अहमद सरहंदी जो है उसका, उनका जो ऑर्डर ऑफ सूफीज़म है, को किस फिरका से वो ताल्लुक़ रखते थे, तो बेसिकली वो नक्शबंदी, जो सूफीज़म का एक ऑर्डर है या एक अब सिलसिला है, तो शेख अहमद सरहंदी बेसिकली नक्शबंदी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विच कैलिफ, कौन सा वो खलीफा था जिसने बगदाद को बिल्ड किया एज ए न्यू अब्बासिद कैपिटल, कि अब्बासी दौर हुकूमत में का जो दारुल हुकूमत के तौर पे बगदाद को किसने बिल्ड किया, तो अल मंसूर ने दरअसल बगदाद को बिल्ड किया और उसको उसने अब्बासी जो खिलाफत का निज़ाम था उसका दारुल हुकूमत बना के
بغداد کو بلڈ کیا المنصور نے، بغداد کو دارالحکومت بنایا، کیپٹل بنایا کس چیز کا؟ عباسد آ، جو جو رین تھا، جو دور حکومت تھا۔ اس کے بعد نیکسٹ کویشچن ہے کہ ہو سجیسٹڈ نیم احمد فار ہولی پرافٹ؟ آپ وسلم کا نام احمد کس نے رکھا؟ آپ وسلم کی والدہ محترمہ بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نیکسٹ کویشچن ہے کہ وہ کون سی بیٹل تھی جس میں مسلم ویمن، مسلمان خواتین نے پہلی مرتبہ پارٹیسپیٹ کیا؟ تو وہ جنگیں تھی، بیسکلی احد بیٹل تھی، غزوہ احد۔ اس کے اندر مسلمان خواتین نے پہلی مرتبہ شرکت کی۔ اس سے پہلے مسلمان خواتین جنگوں میں، غزنوں بیٹل کے اندر، غزوات میں شرکت نہیں کرتی تھی۔ تو غزوہ احد کے اندر جو احد کی بیٹل تھی، اس میں مسلم خواتین نے پہلی مرتبہ شرکت کی۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے کہ راشدون جو کیلیفیٹ ہے، جو خلیفہ ہارون الرشید اور اس طریقے سے یہ جو راشدین کی جو کیلیفیٹ ہے وہ کتنا عرصہ رہی؟ خلفائے راشدین، بیسیکلی راشدون کیلیفیٹ کا مطلب ہے کہ خلفائے راشدین کی جو حکومت تھی وہ کتنے عرصہ رہی؟ وہ 30 سال رہی۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے کہ وچ ایونٹ واز کالڈ فتح مبین؟ فتح مبین کا مطلب ہوتا ہے کلیئر وکٹری۔ قرآن پاک کے اندر فتح مبین یا کلیئر وکٹری کس ایونٹ کو کہا گیا ہے؟ بیسیکلی یہ صلح حدیبیہ کو کہا گیا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں پیس آف حدیبیہ یا پیس حدیبیہ، پیس ڈیڈ یا پیس ایگریمنٹ آف حدیبیہ۔ تو غزوہ صلح حدیبیہ کو کہا جاتا ہے کلیئر وکٹری یا فتح مبین قرآن پاک میں۔ نیکسٹ کویشچن ہے کہ اف دا ہسبینڈ از چائلڈ لیس، کہ اگر شوہر جو ہے اس کے بچے نہیں ہوئے ہیں، وہ ایشو لیس ہے، تو اس کی جو وڈو ہوگی، یعنی کہ ایک بندہ جو ہسبینڈ جو ہے وہ اس کے بچے نہیں ہیں اور وہ فوت ہو جاتا ہے، تو اب اس کی بیوی وڈو بن جائے گی، تو اس کو اپنے مرے ہوئے جو ہسبینڈ ہے اس کی پراپرٹی میں سے کتنا اس کو ملے گا؟ 1/4۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے کہ غزوہ خندق کا دوسرا نام کیا ہے؟ غزوہ خندق کو غزوہ احزاب بھی کہتے ہیں، الاحزاب۔ غزوہ خندق، غزوہ الاحزاب ایک ہی چیز ہے۔ اور دوسرا کویشچن، نیکسٹ کویشچن ہے عبداللہ بن سالم، یہ بیسیکلی کون تھا اسلام قبول کرنے سے پہلے؟ تو وہ بیسیکلی جیوش اسکالر تھا، وہ ایک یہودی اسکالر تھا، عبداللہ بن سلام، اسلام قبول کرنے سے پہلے۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے کہ کس ٹائم پہ خسوف پریئر جو ہے وہ ادا کی جاتی ہے؟ سولر ایکلپس پہ، سورج گرہن جب ہوتا ہے تو خسوف پریئر جو ہے، نماز خسوف ادا کی جاتی ہے سورج گرہن کے وقت، سولر ایکلپس کے وقت۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے کہ زینب بنت خزیمہ آپ وسلم کی کیا لگتی تھی؟ تو وہ زینب بنت خزیمہ آپ وسلم کی وائف تھی۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے کہ ہولی پرافٹ نے کون سا ٹائٹل دیا حضرت طلحہ کو جب انہوں نے اسلام قبول کیا؟ حضرت طلحہ نے جب اسلام قبول کیا، وہ آپ وسلم کے صحابی تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ٹائٹل دیا فیاض کا۔ اور آخری کویشچن ہے کہ ہو فرسٹ ون گیو رائل گفٹ ٹو دا ہولی پرافٹ؟ وہ کون شخص تھا جس نے پہلی مرتبہ آپ وسلم کو ایک شاہانہ تحفہ دیا؟ وہ نجاشی تھا بیسیکلی۔ تو آج کے اس لیکچر میں یہ 20-21 جو ون لائنر ہیں اسلامک اسٹڈیز کے حوالے سے، یہ میں نے کور کی۔ یہ پی پی ایس سی اور ایف پی ایس سی کے جو 100 مارکس، ون پیپر جو MCQs بیس پیپر ہوتا ہے جی کے کا، اس میں اسلامک اسٹڈیز کے کوشچن لازمی آتے ہیں۔ تو کوئی بھی جاب ہو، کسی بھی اسکیل کی ہو، اس کے لیے آپ اسلامک اسٹڈیز کے اس طرح کے ون لائنر کو دیکھنے کے لیے، جی کے باقی جو پارٹس ہیں پاکستان افیئرس کے ون لائنر دیکھنے کے لیے، آپ میرے یوٹیوب چینل انگلش ود اجمل خان کے اوپر آ کے جی کے کی جنرل نالج کی جو پلے لسٹ ہے اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ میں اپنی آنے والی ویڈیو میں جی کے حوالے سے ایک اور ویڈیو لے کے آؤں گا، ایک اور نئے کنٹینٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اور اگر آپ میرے یوٹیوب چینل انگلش ود اجمل خان کے اوپر نیو ہیں تو اس میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ان لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اس ویڈیو کو جو جی کے کی تیاری کر رہے ہیں، اسلامک اسٹڈیز کی تیاری کر رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔